शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आइए चलते हैं आज की कहानी की जानिब। आंख खोलते ही घर में गुर्बत देखी। अभी 5 साल की थी कि वालिद साहिब का इंतकाल हो गया। रिश्तेदारों ने मुंह फेरा, अपने बेगाने बन गए। वालिदैन की इकलौती लड़की थी, मगर होश संभालते ही मुफलिसी के एहसास ने मुझको कमला दिया। वक्त से पहले बड़ी लगने लगी, संजीदा सोचों ने बचपना छीन लिया था। वालिद साहिब के इंतकाल के बाद आमदनी का कोई जरिया न था, जमा पूंजी उनकी बीमारी पर खर्च हो गई थी। अम्मा ने मुझ नन्ही सी जान को पालना था, वो लोगों के कपड़े सीकर मेरी परवरिश करने लगे। वालिद साहिब वर्षे में सिर्फ एक मकान छोड़ गए थे, जिसमें हम लोग रहते थे। अम्मा जान ने सख्त मेहनत की और मुझको परवान चढ़ाया। बीए तक तालीम दिलवाई और हर मुमकिन ख्वाहिश पूरी की। जब मैंने बीए पास कर लिया तो अम्मा जान से कहा कि अब आप लोगों के कपड़े ना सिया करें, मैं सर्विस करूंगी, अब आराम करें। बेटी, मैंने तुमको तालीम इसलिए नहीं दिलवाई कि तुम नौकरी करो। मैं चाहती थी कि तुम तालीम याफ्ता हो जाओ ताकि तुम्हारे अच्छे रिश्ते आए। मेरी अब एक ही ख्वाहिश है कि तुम्हारे हाथ पीले कर दूं। मैंने तेरे जहेज के लिए कुछ रकम इकट्ठी कर रखी है, एक मसहरी, 2-4 बर्तन और चंद जोड़े कपड़े तो दे ही सकती हूं। माँ की बात सुनकर दिल ही दिल में सिमट कर रह जाती कि मेरी भोली अम्मा को ये अंदाजा नहीं है आजकल किस कदर महंगाई है। जो रकम उन्होंने इकट्ठी कर रखी थी, इसमें तो शादी का एक बनारसी जोड़ा भी मुश्किल से खरीदा जा सकता था। एक दिन मेरी खाला अपने बेटे एहसन का रिश्ता लाए। अम्मा ने उनका मंशा सुनते ही साफ इनकार कर दिया, बल्कि उनको सुना दी कि तुम्हारे पास है क्या, किराए के मकान में रहती हो और अभी एहसन की नौकरी भी नहीं मिली, फिर तुम किस मुंह से मेरी बेटी का रिश्ता मांगने आ गई हो। खाला बेचारी मुंह बसूरती चली गईं। इनके जाने के बाद मैंने अम्मा जान से कहा, माँ, अब की वो सगी बहन है, अपने उनको यूं धुतकारा जैसे गुर्बत कोड़ का मर्ज हो। एहसन बहुत शरीफ और अच्छा लड़का है, बस गुर्बत है, मगर ये भी तो सोचें कि जहेज का कोई मसला नहीं होगा और लोग तो जहेज मांगते हैं। ना मांगे जहेज, मगर मैं उनको तुम्हारे काबिल नहीं समझती। बेटी, ये तेरे सोचने की बातें नहीं है। मैं तेरी माँ हूं, तेरे लिए बेहतर सोच सकती हूं। तेरी शादी किसी ऊंचे घराने में करूंगी, तो फिक्र ना कर, जा मेरे लिए चाय बना कर ला, मेरे सर में दर्द है। अम्मा ने बात टाली तो मैं उनके लिए चाय बनाने चली गई। बात यह थी कि मुझे अपने खालाजाद से लगाव था, वो भी मुझको चाहता था। हमारे घर आता जाता था और हम बातें क्या करते थे। अम्मा भी अपने भांजे को चाहती थीं, क्योंकि वो उनके सारे बाहर के काम कर देता था, मगर रिश्ते के मामले में काफी मुतासिब थीं। दरअसल वो चाहती थीं जिंदगी की जो आसाइशें उनको नहीं मिली, वो मुझको मिल जाए। वालिदैन अगर खुद किसी चीज को तरसीं तो उनकी उम्र भर ये कोशिश होती है कि उनके बच्चों को उन जैसी महरूमियां न सहनी पड़ी। लिहाजा अम्मा हर वक्त एक जुमला कहती थी, मैं तो अपनी सारा को ऐसे घर दूंगी जहां इसको किसी शय के लिए तरसना न पड़े, जिंदगी की हर आसाइश मिले। एक दिन अम्मा पड़ोस में इयादत को गई हुई थीं कि एहसन आ गया। मेरी अम्मा आई थीं, उनको खाला जान ने इनकार कर दिया, शायद वो तुमको ऊंचे घराने में ब्याहना चाहती है। हाँ एहसन, कुछ ऐसी ही बात है, मैंने दुख से कहा। काश मेरे पास भी दौलत के अंबार होते तो तुम किसी और के घर की रौनक ना बनती। काश मैं खाला जान के ख्वाब पूरे कर सकता। वो जज्बाती सा होने लगा। एहसन, तुम दिल छोटा ना करो, दौलत ही सब कुछ नहीं होती। मैं मुकद्दर पर यकीन रखती हूं, अम्मा के कहने से क्या होता है, जो मेरी किस्मत में होगा वो मुझे मिल जाएगा। ये सुनकर मेरे खालाजाद की आंखें भीग गईं। वो अफसुर्दगी से कहने लगा, सारा दुआ करो कि किस्मत हम पर मेहरबान हो जाए। ये कहकर वो चला गया। इसके जाते ही वालिदा घर में दाखिल हुई। मैं किचन में चाय बना रही थी। अम्मा ने खुश होकर कहा, सारा, खाला ज़ैनब मिली थी, तुम्हारे लिए बड़ा अच्छा रिश्ता बताया है। लड़का दुबई में होता है और वो लोग शाम को तुमको देखने आ रहे हैं। तुम जरा नहा धोकर बाल संवार लेना और अच्छे कपड़े पहनकर सामने आना ताकि अच्छी लगो। अगर चांद सी हो तो फिर सजने संवरने की क्या जरूरत है, वैसे ही हर हाल में अच्छी लगूंगी। दिल में कहा, मगर माँ के सामने जबान खोलने की जुर्रत ना हुई। अम्मा खुद घर की सफाई सुथराई में जत गईं, फिर पकवान बनाने लगी कि मेहमानों के आने से कब्ल हर शय तैयार हो। थोड़ी देर बाद ही मेहमान आ गए। अम्मा की बाछें खुल गईं। बड़ी खुशदिली से खातिर तवाज़ो की,
پھر مجھے اشارہ کیا سامنے آ جاؤ۔ میں نے اماں کی ہدایت کے مطابق خود کو تیار کیا تھا، ان کی پسند کا گلابی رنگ کا جوڑا پہن لیا تھا۔ یوں بھی اچھی صورت پائی تھی، خود کو آئینے میں دیکھا۔ اچھی لگ رہی تھی مگر آنکھیں اداس تھیں کہ دل کی حالت کا پر تو آنکھوں میں جھلک رہا تھا۔ عورتوں نے گہری نظروں سے جائزہ لیا۔ والدہ کے حکم پر میں نے تینوں خواتین کو چائے بنا کر دی۔ اس دوران ان کی نگاہیں میرے چہرے پر مرکوز رہی، پھر انہوں نے کہا آپ کی بیٹی ہم کو بہت پسند آئی ہے۔ اماں ہر صورت یہاں رشتہ کرنا چاہتی تھیں مگر جب لڑکے والے بات پکی کرنے آئے تو انہوں نے جہیز کی لسٹ پکڑا دی جس میں رنگین ٹی وی، VCR، فریج اور دیگر بہت سی قیمتی اشیاء شامل تھی۔ جہیز میں ان چیزوں کا ہونا ضروری ہے، ہم نے برادری میں عزت بھی رکھنی ہے، بغیر جہیز خوبصورت بہو کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ یہ سن کر اماں جان سکتے میں آ گئیں۔ وہ روحانسی ہو کر بولی، آپ کو معلوم ہے کہ سارا کا باپ اور بھائی نہیں ہے، سر پر ماموں کا بھی ہاتھ نہیں کہ وہ یہ مطالبات پورے کر دیں۔ میں بیوہ عورت اتنا جہیز کیسے دے سکتی ہوں؟ میری بیٹی خوبصورت اور تعلیم یافتہ تو ہے۔ لڑکے کی ماں بولی، اگر آپ کو ہماری شرائط منظور نہیں ہیں تو ٹھیک ہے، ہم چلتے ہیں، ہمارے بیٹے کو لڑکیوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے اپنا پرس اٹھایا اور خدا حافظ کہہ کر چلی گئیں۔ اماں بس بت بنی ان کا منہ دیکھتی رہ گئیں۔ کچھ دن سوگواری رہی، پھر خالہ زینب ایک روز آئیں۔ اس بار وہ ایک اچھا رشتہ لائی تھیں۔ اماں خوش ہو گئیں، چہک کر مجھ سے کہا، دیکھا بیٹی، میں نہ کہتی تھی کہ اس دنیا میں اچھے لوگوں کی کمی نہیں، خدا کے گھر دیر ہے مگر اندھیر نہیں۔ اس بار لڑکا اور اس کے گھر والے مجھ کو دیکھنے نہیں آئے بلکہ انہوں نے اماں کو بولا کہ اب ہمارے گھر آ کر لڑکا دیکھ جائے۔ وہ لڑکا کیا تھا، 50 سال کا بوڑھا تھا اور رنڈوا بھی تھا۔ اماں نے اس کی صورت دیکھ کر ہی انکار کر دیا۔ اب پھر رشتوں کی تلاش ہوئی، غرض کچھ اور بھی رشتے دیکھے مگر سبھی آئے اور چلے گئے۔ تب کہیں جا کر اماں جان کو سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ جہیز کے بغیر بیٹی کی شادی اچھے گھر میں ناممکن ہے۔ ایک دن بہت سوچ کے بعد گویا ہوئیں، بیٹی سارا، اگر تم ملازمت کرنا چاہتی ہو تو کر لو، میری طرف سے اجازت ہے۔ میں نے اگلے دن سے بھاگ دوڑ شروع کر دی، اپنی سہیلیوں اور ہم جماعتوں سے کہا، ان کے بھائی جہاں سروس کرتے تھے ان کے ذریعے درخواستیں جمع کرائیں۔ آخر معقول تنخواہ پر ایک دفتر میں ملازمت مل گئی۔ ماں میری تنخواہ کا 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کرتی تھی اور ہر 3 ماہ بعد میرے جہیز کی کوئی نہ کوئی شے خرید لیتی تھی، مگر اتنی مہنگائی میں بھلا 3000 کی رقم کیا معنی رکھتی ہے۔ نوکری چلتی رہی اور یوں پورے 7 برس گزر گئے۔ اب میرا جہیز مکمل تھا، ٹی وی، VCR، فریج، صوفے، پردے، کچن کا تمام سامان، استری، غرض ہر شے ضرورت کی ماں نے خرید لی تھی۔ اب میں پورے 30 برس کی ہو چکی تھی۔ مسلسل نوکری کی تھکن سے میرا رنگ روپ اجڑ گیا تھا اور ایک مرجھائے ہوئے پھول کی طرح میں 35 سے کم کی نہیں لگتی تھی۔ خالہ زینب تو رشتے دکھاتے دکھاتے تھک چکی تھیں اور بیمار پڑی تھیں۔ ماں نے 1-2 اور رشتے والیوں سے بات کی، تبھی ایک بہت اچھا رشتہ آ گیا۔ لڑکا بینک منیجر تھا۔ ماں نے سب سے پہلے انہیں جہیز دکھایا، وہ راضی ہو گئے، اب مجھے دیکھنا باقی تھا۔ جب انہوں نے مجھے دیکھا تو وہ عورتیں بجھ کر رہ گئیں، فوراً جانے کو ہوئیں اور چلتے سے اتنا کہا کہ لڑکی کی عمر زیادہ ہے۔ یہ بات سن کر مجھ کو ہنسی آ گئی کہ جب عمر کم تھی تو جہیز نہیں تھا اور اب جہیز ہے تو عمر زیادہ ہے۔ عورتیں گئیں تو اماں رونے بیٹھ گئیں مگر میں روئی نہیں، سمجھانے لگی کہ ماں ان کی بات غلط نہیں تھی۔ اب کیوں رو رہی ہیں؟ واقعی میری عمر زیادہ ہے۔ ابھی ماں کے آنسو خشک ہوئے تھے کہ خالہ زینب آ گئیں۔ بیچاری بیماری کے باوجود کسی طرح آ گئی تھیں کہ ایک اچھا رشتہ تھا، وہ لوگ بھی ساتھ آئے تھے۔ اماں نے ان کو اندر بٹھایا اور مجھ کو چائے لانے کو کہا۔ جانے مجھ کو یک دم کیا ہوا کہ میرا سر گھوم گیا۔ کبھی ماں کے آگے نہ بولی تھی، کبھی ان کی حکم عدولی نہیں کی تھی مگر اس بار پیمانہ صبر لبریز ہو گیا اور ان کے سامنے جانے سے صاف انکار کر دیا۔ میں نے اماں جان کے آگے ہاتھ جوڑ کر کہا، ماں، میں شوکیس میں رکھا ہوا کھلونا نہیں ہوں کہ جب چاہا پسند کیا اور جب پرانا ہوا تو پھینک دیا۔ میں ہر گز ان ہوس پرست لوگوں کے سامنے نہ جاؤں گی، یہ سارے لوگ ایک جیسے ہی ہیں۔ ماں نے نہایت بیچارگی سے مجھ کو دیکھ کر کہا، بیٹی آخری مرتبہ میری عزت رکھ لے، پھر کبھی کسی کے سامنے نہ جانا، یہاں امید ہے اب کی انکار نہ ہوگا۔
तभी मैंने जहरखंद लहजे में कहा, माँ अब तो आज से 7 बरस पहले भी पुरुम्मीद थी। खैर अम्मा की हालत गैर देखकर मैंने अपने हवास काबू में किए, बाल संवारे और उनके सामने चाय की ट्रे लेकर चली गई। तभी लड़के की बहन ने लब खोले, अम्मा लड़की तो प्यारी है, हाँ मगर उम्र जरा ज्यादा है। इसकी मां ने जवाब दिया, ये हमारे मुनव्वर से बड़ी होगी। ये सुनना था कि मेरे कान झुंझुना उठे, मुझ पर जुनूनी कैफियत तारी हो गई। वो तो चली गई मगर मेरा गुस्सा आसमान से बातें करने लगा। अपने जहेज की एक शय उठाकर फेंकनी शुरू कर दी, साथ साथ कहती जाती थी, ये लो लोगो, खाली हाथ न जाओ, ये सब कुछ भी अपने साथ लेते जाओ। मेरी उम्र ज्यादा है तो क्या हुआ, तुमने कब मुझसे शादी करनी है, तुमने तो मेरे जहेज से शादी करनी है। तुम ही लोगों के मुतालबे पर तो मैंने अपनी जिंदगी के साथ खूबसूरत ख्वाबों भरे कीमती साल ज़ाय किए। अब मेरी उम्र ज्यादा है तो क्या हुआ, मेरा जहेज भी तो ज्यादा है, तो अब मेरे जहेज से करो शादी। मैं रो रही थी कि खुदा की कुदरत, खाला और एहसन आ गए। मुझको जो पागलों की तरह रोते बिलकते देखा, हैरत की तस्वीर बन गए। आखिर खाला ने मामला समझकर मुझको गिले से लगाया और बोली, एहसन दुबई चला गया था, बहुत दौलत कमा लाया है, अब हम गरीब नहीं रहे। अब तुम क्यों फूट फूट कर रो रही हो। खाला ने अम्मा को रोते देखकर कहा। एहसन ने आगे बढ़कर मां को संभाला, बोला, खाला जान मत रोएं, मैं आ गया हूं, मुझको काम बताएं, हुक्म कीजिए क्या करना है। मैंने सारा की शादी करनी है और उसका कोई मौजूद रिश्ता नहीं मिल रहा है बेटे, इसीलिए रो रही हूं। क्या मैं आपकी आरज़ू पूरी नहीं कर सकता। खाला जान अब तो मैंने रुपया कमा लिया है, क्या अब भी आप मुझको सारा के काबिल नहीं समझती। तभी अम्मा जान ने आगे बढ़कर उसकी पेशानी चूम ली और कहा, बेटे मुझे माफ कर दो, मैंने तुम पर और सारा पर बड़ा जुल्म किया है, मगर जोड़े आसमान पर बनते हैं, शायद सारा की किस्मत में तुम ही थे। ये सुनकर खाला का चेहरा खुल गया, बेटे से मुखातिब हुई। एहसन में न कहती थी कि जो किस्मत में लिखा हो वो जरूर मिलता है, और तुम्हारी किस्मत में सारा का साथ लिखा था। तब मैं सोच रही थी कि शायद मेरा जज्बा भी एहसन की तरह सच्चा था कि इतनी मुद्दत गुजर गई मगर हम एक दूसरे के लिए गैर शादीशुदा ही रहे, और आज रास्ते की तमाम दीवारें गिर गई थी। मेरी रोती आंखें मुस्कुराने लगी और मुझको अपनी किस्मत पर नाज हुआ। अच्छा ही हुआ किसी और ने मुझको पसंद नहीं किया, वरना मैं और एहसन कब मिल सकते थे। नाजरीन, ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।